बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। 2 दिन की लगातार अफ़गानिस्तान के साथ मुठभेड़ तो नहीं कहना चाहिए, बहरहाल एक फुल फ्लेज जो मुंह तोड़ जवाब था उस जारहियत का जो अफ़गानिस्तान की 10 और 11 की रात को की गई पाकिस्तान के ऊपर। ये एक वो लैंग्वेज थी, वो एक मिलिट्री टर्मिनोलॉजी में बोला जाता है, द लैंग्वेज विच एनिमी अंडरस्टैंड्स। सो दिस वाज द लैंग्वेज जो इनको समझ आई है। और फाइनली कल फिर जब मामला आगे बढ़ा, बात कंधार तक पहुंची, बात जो है वो पक्तिया तक पहुंची, तो उसके बाद जो है वो सीज फायर की मतवातर रिक्वेस्ट आई और फिर कुछ दोस्त ममालिक भी बीच में शामिल हुए, है वो सीज फायर हुआ 48 घंटे के लिए। मगर मैं एक बात यहाँ आपको बताता जाऊं कि ये लोग जो हैं वो एतबार के काबिल नहीं हैं। 3.5 साल जब से ये मौजूदा जो हुकूमत है, जो काबिल के ऊपर इस वक्त काबिज है, इन्होंने 3.5 साल से पाकिस्तान इनको तमाम शवाहिद पेश कर रहा है कि दहशतगर्दी आपकी सरजमीन इस्तेमाल हो रही है। किस तरह एक नेक्सस बना हुआ था फंडिंग का, जो रॉ से फंडिंग एनजीओज के जरिए वो काबिल आती थी और काबिल से फिर वो दहशतगर्दों को जाती थी, और वो किस तरह वो आगे पाकिस्तान के अंदर शिफ्ट होती थी। और बारहा उनके फॉरेन ऑफिस को इस्लामाबाद में भी तलब करके सबूत दिए गए। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने डायरेक्टली रिक्वेस्ट की कि अफगानिस्तान को अब अपनी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होने देनी चाहिए, मगर वो मैं मानू वाली रट। और उसके बाद अब जो इनका जो वजीर खारजा का मुत्तकी साहब का जो दौरा था भारत का, और भारत में 7 दिन का अपना वफद लेके जिस तरह इन्होंने जो बॉडी लैंग्वेज थी वो काबिल दीद थी, जिस तरह मुश्तरका बयानिया दिया, जो वक्त का तयन था, जिस वक्त मुश्तरका बयानिया दिया जा रहा था, वो उस वक्त 10 और 11 की शाम को उधर से अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान के ऊपर बम्बार्डमेंट हो रही थी। अब ये डेट टाइम ग्रुप जो था, ये किसी ना किसी ने चूज किया था, ये कोइंसिडेंस नहीं था। और अगर कोइंसिडेंस था तो फिर भी पाकिस्तान का बयानिया दुरुस्त साबित होता है कि इस वक्त ना तो अफगानिस्तान में कोई रियासत है और ना कोई एक मुल्क वाली चीज है। बस वो अपने अपनी डगर पे हर ग्रुप जो है, जो बरसर इक़्तिदार है, वो मुख्तलिफ जगहों पे अपने अपने ग्रुप्स में और अपने अपने कबीलों में वो दुनिया के साथ इन कांटेक्ट हैं। अब आगे आते हैं कि एक जो जयशंकर के साथ एक मूवमेंट थी, जब वो मुश्तरका बयानिया मुत्तकी साहब दिल्ली में बैठ के दे रहे थे। आई डोंट नो कि हमारे अहले नज़र ने और जो कुछ लोग जो हैं वो जो अभी भी कुछ दिल में मोहब्बत और उल्फत रखते हैं, उन्होंने ये पॉइंट नोट किया कि नहीं किया कि जब मुत्तकी साहब से वो बयानिया दिलवाया जा रहा था, तो जो बैकग्राउंड में पिक्चर थी उनके ऑफिस में, वो बामियान के उन बुतों की पिक्चर थी जब तालिबान बरसरे इक़्तिदार में आए थे 1996 में मुल्ला उमर साहब के दौर में, और जिन बुतों को वो तोड़ा गया था, उन टूटे हुए बुतों की पिक्चर दिल्ली में वो मुत्तकी साहब के पीछे डिस्प्ले पे दिखाई जा रही थी। अब ये कोइंसिडेंस नहीं था, ये वो एक मैसेज था दुनिया को कि जो तालिबान मुल्ला उमर साहब की क़यादत में, उनके नज़रियात में, जो 96 में पाकिस्तान की काविशों से, पाकिस्तान की मेहनत से बरसरे इक़्तिदार में अफ़गानिस्तान में आए थे और एक इस्लामिक कल्चर लेके आए थे, वो तालिबान बुत शिकन तालिबान थे। और अब ये जो मुत्तकी साहब बैठ के बयानियाँ दे रहे हैं, उस तस्वीर के नीचे ये वो तालिबान बुत शिकन तालिबान नहीं है, ये बुत पसंद तालिबान है। तो ये एक फ़लसफ़ा डिवाइड कर गया है पूरी अफ़गान कौम को बिटवीन बुत शिकन एंड बुत पसंद वाली।
تو اس طرح یہ قوم جو ہے اب ڈیوائیڈ ہے. آج بھی میں آپ کے توسط سے یہ پبلک کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے کہ افغانی ہمارے بھائی نہیں ہیں. جو بت شکن افغانی ہیں، جو وہ افغانی جو آج بھی بتوں سے نفرت کرتے ہیں، جو نظریات پہ ہیں، جو اسلامی نظریات کے ساتھ ہیں، جو اخوت اور بھائی چارے کی نظریات پہ ہیں، وہ آج بھی ہمارے دل کے بہت قریب ہیں اور پاکستان ان کے دل کے بہت قریب ہے. لیکن بدقسمتی سے وہ اس وقت برسر اقتدار میں نہیں ہیں. بٹ دا فیلنگز آر اسٹل دیئر اینڈ فیلنگز آر سیم. تو یہ جو ایک شفٹ مارا ہے، جو بت شکن سے بت پسند کا، اس کا امپیکٹ جو ہے وہ پوری کی پوری اس خطے کی اسٹریٹجی پہ آیا ہے. اس سے پورا نہ صرف افغانستان اس وقت ڈی سٹیبلائز ہے، بلکہ افغانستان کے ڈی سٹیبلائز ہونے سے پورا خطہ جو ہے وہ افیکٹ ہو رہا ہے. میں ایک دفعہ پھر اس پوائنٹ کو ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی دنیا بدل رہی ہے. دنیا جو ہے وہ امن کی طرف جا رہی ہے، دنیا محبت کی طرف جا رہی ہے. جو کرونک صدیوں کے مسئلے تھے وہ سیٹل ہونے جا رہے ہیں. لوگ کاروبار کی طرف جا رہے ہیں، ٹریڈ کی طرف جا رہے ہیں، ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جا رہے ہیں. آج جو اس وقت افغان گورنمنٹ برس اقتدار میں ہے، یہ پچھلے کتنی دہائیوں سے 1978 سے تو کانسٹنٹلی محمد خان ترکی کے دور سے لے کے آج تک ٹرموائل میں ہیں. اور شاید ہی آپ کوئی ایک گاؤں دیکھیں جس میں بازار میں آپ چلتے ہوئے کوئی لنگڑے لولے بچے یا اس طرح نہ دیکھیں جو افیکٹڈ ہیں اس ساری وار سے. دیر از نو ایجوکیشن، کوئی وومن ایجوکیشن نہیں ہے، کوئی ہیلتھ نہیں ہے، کوئی انفراسٹرکچر نہیں ہے. تو کب تک آپ افغانستان کو اس طرح لے کے چلیں گے؟ ایک وقت تھا جب جہاں آپ جو نظریات کی بنیاد پہ افغانستان کے فیصلے ہوتے تھے، جو دین کی بنیاد پہ فیصلے ہوتے تھے، جو ڈاکٹر اسرار احمد صاحب اور مولانا مودودی جیسے نظریات کے اوپر بات ہوتی تھی. اور یہ شفٹ کب ہوا، کیسے ہوا کہ آپ مولانا مودودی کے نظریات سے شفٹ کر کے مولانا مودی کے نظریات پہ جا کے بیٹھ گئے؟ تو اس کی انتہا آپ کہاں دیکھ رہے ہیں؟ اگر آپ نے اس کی موجودہ دور میں اس کی کوئی اینڈ ایگزامپل دیکھنی ہے کہ بھارت آپ کو اینڈ پہ کہاں لے کے جائے گا، تو یہ ساتھ بغل میں بنگلہ دیش ہے. 50 سال وہ ان کے اشاروں پہ، ان کے اسٹیبلشمنٹ اور را کے اشاروں پہ انہوں نے اپنے ملک کو چلانے کی کوشش کی، اور آج دوبارہ وہ سکیئر ون پہ جا کے کھڑے ہوئے ہیں. اور پھر اس 14 اگست کو وہاں پاکستانی پرچم لہرایا ہے. اب 25 دسمبر آ رہی ہے. میں آپ کو یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ وہاں قائد اعظم کا برتھ ڈے کیک کٹے گا ڈھاکہ میں. تو وہ فیلئر ہے ان کے 5 سے 6 ڈیکیڈ کا، بلینز آف ڈالر کی انویسٹمنٹ کا. پبلک اب اس چیز کو، دہشت گردی کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتی. آپ چند لوگوں کو ٹرین کر کے دہشت گرد بنا کے کسی سے پیسہ لے کے کسی ملک کے مسلط ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کی عوام اب دہشت گردی ایکسیپٹ نہیں کرے گی، کیونکہ دہشت گردی کا نہ کوئی مذہب ہے، نہ کوئی دین ہے، نہ کوئی قوم ہے. اور یہ ایک جتھا ہے جو اب دنیا میں آہستہ آہستہ ہر طرح سے ریجیکٹ ہوتا جا رہا ہے. تو ابھی ہر ملک ریاست کو اپنی ذمہ داری نبھانا چاہیے اور اپنی نیبرہڈ میں محبت اور اخوت کا پیغام دینا چاہیے. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.